नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह, रमज़ानुल मुबारक का दूसरा अशरा, अशरा मग़फ़िरत इख्तिताम की तरफ जा रहा है और हम इंशाअल्लाह ताला चंद अय्याम के बाद तीसरे अशरे यानी जहन्नुम की आग से बचने वाले अशरे में दाखिल होने वाले हैं। इसी अशरे की एक और बहुत बड़ी फ़जीलत वाली सुन्नत एतिकाफ़ है। एतिकाफ़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुस्तकिल सुन्नत है। फ़ुक़हाए किराम ने एतिकाफ़ को सुन्नत मुअक्किदा अलल किफ़ाया करार दिया है, यानी अगर मोहल्ले से कोई भी शख्स एतिकाफ़ के लिए ना बैठे तो सब गुनहगार होंगे। खुदा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरी ज़िंदगी एहतिमाम के साथ एतिकाफ़ फरमाया और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के आखिरी अशरे में एतिकाफ़ फरमाते थे। वफ़ात तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही मामूल रहा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद आपकी अज़वाज मुत्तहरात एहतिमाम से एतिकाफ़ करती रहीं। ये सही बुखारी की भी हदीस है। एतिकाफ़ के दौरान इंसान मस्जिद के पाकीज़ा माहौल में रहते हुए अल्लाह ताला के क़ुर्ब को हासिल करता है, फ़ुज़ूल और बेबुनियाद बातों से बचा रहता है, तहज्जुद की भी आदत हो जाती है, शब बेदारी, कुरान मजीद की तिलावत और ज़िक्र व अस्कार के एहतमाम की एक तरतीब बन जाती है, जो कि आम रोज़मर्रा मामूलात की वजह से मुमकिन नहीं हो पाती, जिसको हम एतिकाफ़ में बैठकर आसानी के साथ एक तरतीब के ज़रिए तमाम अस्कार को तरतीब दे सकते हैं। इसके अलावा एतिकाफ़ इस कदर अज़ीम अमल है कि इसकी वजह से इंसान और जहन्नुम के दरमियान बहुत बड़ी दूरी हाइल हो जाती है, बहुत बड़ा फ़ासला दरमियान में आ जाता है। चुनाचे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि जो शख्स अल्लाह ताला की रज़ा के लिए एक दिन का भी एतिकाफ़ करता है, अल्लाह ताला उसके और जहन्नुम के दरमियान 3 खंदक़ें बना देते हैं। हर खंदक ज़मीन और आसमान के दरमियान फ़ासले की बक़दर चौड़ी होती है, यानी जितना कि ज़मीन और आसमान के दरमियान का फ़ासला है, उतनी चौड़ी खंदक इंसान और जहन्नुम के दरमियान बन जाती है और उस तरह की 3 खंदक़ें अल्लाह ताला बना देते हैं। इससे अंदाज़ा होता है कि एतिकाफ़ कितनी बड़ी फ़जीलत और बरकतों वाली सुन्नत है। दर हकीकत एतिकाफ़ अल्लाह ताला से वालिहाना मोहब्बत व अक़ीदत के इज़हार का ज़रिया है कि बंदा अपने रब के दर पर 10 दिन और 10 रातों तक सिर्फ़ और सिर्फ़ उसकी ही इबादत में मशगूल रहता है, अपनी मग़फ़िरत और अल्लाह ताला की खुशनुदी के लिए दुआएं मांगता है और ऐसे में अल्लाह ताला की तरफ से अपने बंदे की मग़फ़िरत की क़वी उम्मीद लेकर अपने घर को वापस होता है। लिहाजा अल्लाह ताला के क़ुर्ब को हासिल करने के लिए खालिसतन इबादत की गर्ज से मस्जिद में बैठना एतिकाफ़ होता है। ये सुन्नत मुअक्किदा है। बड़े बड़े शहरों देहातों में भी अगर एतिकाफ़ होता है तो उसका बड़ा एहतमाम किया जाता है मसाजिद में, और इंसान अपनी तमाम तर ज़िम्मेदारियों को तर्क करके सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला के लिए और अल्लाह ताला का क़ुर्ब हासिल करने के लिए एतिकाफ़ का एहतमाम करता है। क्योंकि इंसान इस मुद्दत में यानी कि 10 दिन और 10 रातों की मुद्दत में दुनियावी कामों, नफ्सियाती ख्वाहिशात, दिलपसंद मशागिल और अहलो अयाल से अलग होकर ख़ुद को सिर्फ़ अल्लाह की इबादत के लिए वक्फ़ कर देता है। हज़रत अबू हुरैरा से रिवायत है, सही बुखारी की हदीस है ये, हर साल रमज़ान में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 दिन एतिकाफ़ फरमाते, लेकिन वफ़ात के साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 20 दिन एतिकाफ़ फरमाया। लिहाजा अगर रोज़मर्रा ज़िंदगी की मसरूफ़ियात और ज़िम्मेदारियों की वजह से 10 दिन मुमकिन ना हो तो जितने भी दिन मैसर हों उतने दिन का एतिकाफ़ कर लेना चाहिए और सुन्नत को ज़रूर पूरा करना चाहिए। इसी सिलसिले में सही बुखारी की हदीस है,
حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ حضرت عمر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئے اور کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے زمانہ جاہلیت میں مسجد الحرام میں ایک رات کا اعتکاف کرنے کی نظر مانی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اپنی نظر پوری کرو۔ یعنی کہ زمانہ جاہلیت میں اگر انہوں نے اس طرح کی کوئی منت مان لی تھی، کیونکہ یہ جب ہی ہوتا تھا جب علم نہیں تھا لوگوں کو اور قرآن پاک کی اتنی زیادہ معلومات حاصل نہیں ہوئی تھی، تو اس وقت میں منت مانی جاتی تھی۔ انہوں نے اس کا ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا تو آپ نے اس کے لیے بھی یہی فرمایا کہ نہیں، اپنی نظر کو پورا کرو۔ اسی سلسلے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اعتکاف کرنے والوں کے لیے اعتکاف کے معاملے میں سنت یہ ہے کہ نہ وہ مریض کی عیادت کریں، نہ جنازے میں جائیں، نہ عورت کو ہاتھ لگائیں، نہ کسی حاجت کے لیے مسجد سے نکلیں سوائے اس حالت کے کہ جس کے لیے مسجد سے نکلنے کے سوا کوئی چارہ نہ ہو، اور اعتکاف روزے کے بغیر نہیں ہوتا، اور اعتکاف نہیں ہوتا مگر صرف جامع مسجد میں۔ لہٰذا زندگی کی اہم مصروفیات کا اگر متبادل بندوبست ہو جائے تو اعتکاف ضرور کرنا چاہیے، اور رمضان کی 20 تاریخ کو مسجد میں اعتکاف کے لیے بیٹھنا سنت ہوتا ہے، اور جب عید کا چاند نظر آئے تب اعتکاف سے باہر آیا جاتا ہے عید کا چاند دیکھنے کے بعد۔ اعتکاف کے لیے روزہ رکھنا لازمی ہے۔ عورتوں کو بھی اعتکاف کرنا چاہیے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان کا آخری عشرہ اعتکاف فرمایا کرتے تھے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وفات پائی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد آپ کی ازواج مطہرات نے گھر میں اعتکاف کیا۔ خود اعتکاف نہ کر سکیں تو گھر کے کسی اور فرد کو اعتکاف میں مدد کریں۔ اعتکاف کو مؤثر بنانے میں گزارنے کے لیے اوقات کی ترتیب دیں، نوافل نمازوں کا، تلاوت قرآن پاک، دعاؤں، ذکر و اذکار اور مطالعہ کتب اور غور و فکر میں وقت گزاریں۔ ہر قسم کے غیر مفید کاموں اور مشاغل سے اجتناب کریں۔ مسجد میں اعتکاف کے دوران دیگر ساتھیوں کے ساتھ غیر ضروری گفتگو اور بحث و مباحثہ یا لڑائی سے گریز کریں، اور ضرور کوشش کریں کہ اپنے اعتکاف کو سنت کے مطابق اعتکاف بنائیں، کیونکہ اعتکاف کا مقصد خلوت یعنی گوشہ نشینی ہے، اس لیے غیر ضروری میل ملاقات سے بھی پرہیز کریں۔ دوران اعتکاف کسی بھی تکلیف پر صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں، کیونکہ ضروری نہیں کہ اعتکاف میں صرف ایک ہی آدمی بیٹھا ہو، بعض جگہ پر مشترکہ اعتکاف بھی ہوتا ہے، کئی تعداد میں لوگ اعتکاف میں موجود ہوتے ہیں، لہٰذا گھر جیسی سہولت میسر نہیں آتی، تو ایسے میں اگر کوئی پریشانی یا مشکل پیش آ رہی ہے تو کوشش کریں کہ صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں۔ ہم سب کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارے گھر میں سے بھی کوئی نہ کوئی ایک فرد ضرور اعتکاف کرے اور اس سنت کو پورا کرے، تاکہ یہ سنت سب کی طرف سے ادا ہو جائے۔ اللہ تعالی ہم سب پر اس رمضان المبارک کے بابرکت مہینے کی فضیلتیں، برکتیں اور رحمتیں نازل فرمائے، اور ہم سب کو بھی اس مہینے کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔